बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आवर बॉडी के सिलसिले का 5वां और आखिरी लेक्चर आज हाजिर है। स्टार्ट हमने किया था कि जिसने अपने आप को पहचाना उसने गोया अपने रब को पहचाना। अब तक के 4 लेक्चर्स में बेशुमार इन्फॉर्मेशन दे चुका हूँ और आज इंशाअल्लाह इसको मैं कंप्लीट कर रहा हूँ। इसके बाद भी अगर आप में से किसी के जहन में आवर बॉडी के सिलसिले का कोई क्वेश्चन जहन में पैदा हो तो आप काइंडली कमेंट्स में लिख के आप मुझसे उसका आंसर पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि इंशाल्लाह उसका जवाब दे सकूं। आज जो सबसे पहला सवाल जो हमारे जहन में आता है कि खाना खाने के बाद हमें ड्राउजीनेस यानी गलूदगी फील होती है, तो उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि खाना खाने के बाद हमारी जो बॉडी है वो पूरी की पूरी उस खाने को डाइजेस्ट करने में लग जाती है। तो उसका होता यह है कि दिमाग की तरफ जाने वाली जितनी भी एनर्जी है वो सारी की सारी तकरीबन रुक जाती है, जिसकी वजह से हमें नींद, गलूदगी, ड्राउजीनेस फील होती है। दूसरा सवाल ये है, आपने देखा होगा कि सर्दियों में हमारा जिस्म गर्म होता है। इसकी क्या वजह है? वजह ये क्योंकि जो बाहर का टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है और हमारे जो जिस्म का टेम्परेचर है वो कम होता है। उसकी वजह ये कि सर्दी में एक्चुअली हमारी जो खाल में मौजूद जो गूज बम्स हैं यानी उभार है, ये श्रिंक होते हैं और फैलते हैं, खुलते हैं, ओपन होते हैं। इससे गर्मी पैदा होती है। अगर हम शिवरिंग करेंगे, शिवरिंग से भी तेज़ी से बॉडी जब हम हिलाते हैं उससे हमारे बॉडी के गूज बम्स फिर श्रिंक होते हैं, ओपन होते हैं, श्रिंक होते हैं, ओपन। इस एक्सरसाइज से हमारा जिस्म गर्म होने लग जाता है। तीसरा सवाल, आमतौर पर देखा गया है कि बुढ़ापे में इंसान की जो पल्स रेट है वो थोड़ी सी डाउन हो जाती है, स्लो हो जाती है। तकरीबन 60 से 80 उसकी स्पीड जब होती है फी मिनट पर मिनट। इसकी क्या वजह? इसकी 3 वजूहत है। नंबर 1, बुढ़ापे में जो हमारे थायराइड है उसकी प्रोडक्शन कम हो जाती है। नंबर 2, हमारा ब्लड प्रेशर, क्योंकि ब्लड प्रेशर बुढ़ापे में कंट्रोल में नहीं रहता। और नंबर 3, हमारे दिल का इन्फेक्शन, हमारी जो दिल की जो वर्किंग है वो भी प्रॉपर सही नहीं हो रही होती, जिसकी वजह से हमारी जो पल्स रेट है वो डाउन हो जाती है। अगला सवाल यह कि हमारी खाल, स्किन, जब इस पर कोई जख्म लगता है तो ये फिर हील कैसे हो जाती है? उसका उसूल ये है कि जब हमारे कोई कट लगता है ना तो हमारे जिस्म के जो रिपेयर सेल्स हैं ये उस जख्म के इर्द गिर्द नेट बनाते हैं और हमारे जिस्म के जो ब्लड के जो प्लेटलेट्स हैं वो वहाँ पे क्लॉट बनाते हैं। अब वो जो क्लॉट है वो सूख कर स्कैब बन जाता है। अब उससे ये होता है कि जो हमारी खाल है ऐसे चंद दिनों के अंदर स्कैबी बन जाती है। जब खाल स्कैबी बनेगी तो खून, ब्लड हमारा बाहर नहीं आता, जो बाहर के जर्म्स हैं वो अंदर नहीं जा सकते और स्कैब के नीचे नई खाल बनना शुरू हो जाती है। कुछ दिनों के बाद वो जो स्कैब है वो गिर जाता है और जख्म हील हो जाता है क्योंकि नीचे से नई खाल आ जाती है। अगला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हमारी नाक बहती है, फ्लो करती है, रन करती है, उसकी वजह क्या है? देखिए, हमारे नाक के जो नॉस्ट्रिल्स हैं इनमें एक बारीक मेम्ब्रेन होती है, इसको म्यूकस कहते हैं। ये जो म्यूकस है इसका काम यह है कि ये जर्म्स को, डस्ट को अंदर जाने से रोकती है। नज़ला जब जुकाम जब होता है, नज़ला जुकाम होता है तो ये मज़ीद फूल जाती है, फूल कर ये मज़ीद एक्टिव हो जाती है। उससे ये होता है कि मज़ीद फालतू ज़र्रात को रोकने लग जाती है। अच्छा, ये कैविटी हत्ता कि ऐसा ऐसा अंदर से फ्लूइड से भर जाती है। जब ये भर जाएगी, ओवर हो जाएगी, तो नाक से हमारी रतूबत जो है वो खारिज होना शुरू हो जाती है। एक अक्सर जहन में सवाल पैदा होता है कि जहर खाने से इंसान मर जाता है, तो जहर जिस्म में जाके करता क्या है? जहर जिस्म में जाके 3 काम करता है। पहले तो याद रखिए, जहर एसिड की एक किस्म है। ये अंदर जाके नंबर 1 हमारे जो लिविंग टिश्यूज हैं ये उनको जाके किल कर देता है, मार देता है। दूसरा, हमारे थ्रोट और हमारे स्टमक, इनको जाके ये बर्न करता है क्योंकि ये एसिड की किस्म है, तो थ्रोट और स्टमक को जाके बर्न कर देता है। और नंबर 3, हत्ता कि हमारे जो ब्रेन और हमारी जो किडनीज हैं ये उनको भी जाके डैमेज कर देते हैं। जैसे इंसान के अंदर के जो अज़ा वो काम करना बंद कर देते और इंसान मर जाता है। और लास्ट क्वेश्चन,
پھانسی عام طور پہ جب انسان کو دی جاتی ہے تو صبح کے وقت دی جاتی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی دیکھیے 4 وجوہات ہیں۔ نمبر 1، جیل والوں کے لیے نا اس دن کا جو سب سے اہم کام ہوتا ہے وہ اس بندے کو پھانسی دینا ہوتا ہے۔ صبح کے وقت جب وہ پھانسی دے دیتے ہیں تو پورا دن ان کے باقی جو روٹین کے کام ہیں وہ متاثر نہیں ہوتے۔ پہلا تو پوائنٹ یہ ہے۔ دوسرا جو بہت اہم ہے، صبح کے وقت نمبر 1 انسان کے جتنے بھی اعضاء ہیں وہ تر و تازہ ہوتے ہیں۔ نمبر 2، انسان کا جو بلڈ سرکولیشن کی سپیڈ ہے وہ کم ہوتی ہے، آہستہ ہوتی ہے، اس وجہ سے انسان کو تکلیف کم ہوتی ہے۔ یہ بڑی اہم وجہ ہے۔ نمبر 3، دیکھیں مجرم اگر ہم دن میں پھانسی دیں گے نا تو سارا دن وہ انتظار کرتا رہے گا کہ مجھے پھانسی ہونی، اس لیے صبح کے وقت پھانسی دی جاتی ہے کہ رات کے وقت وہ سو جائے، اپنی عبادت کر لے۔ رات کو اللہ تعالیٰ کو منانا بھی تھوڑا سا آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ رات کو پہلے جو آسمان پر جلوہ گر ہوتے ہیں تو جو ہے نا وہاں اس پہ انسان عبادت کر سکتا ہے، اور صبح کے وقت اس کو جب پھانسی دی جاتی ہے تو تھوڑا سا اپنے آپ کو دلی طور پر مطمئن کر چکا ہوتا ہے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کر لی ہے۔ اور جو آخری پوائنٹ ہے کہ پھانسی ایک بہت بڑا چونکہ ایشو ہے، لوگوں کے اٹھنے سے پہلے پھانسی دی جاتی ہے، کیونکہ پھانسی کا معاشرے پر ہمیشہ منفی اثر پڑتا ہے۔ تو ظاہر ہے اگر دن میں دیں گے تو کوئی ایشو پڑ سکتا ہے، اسٹرائک ہو سکتی ہے، لوگ جلوس نکال سکتے ہیں، اس لیے اس طرح کے ایشو سے بچنے کے لیے صبح صبح پھانسی دی جاتی ہے۔ ڈیئر ویورز اور آڈینس، پوائنٹ یہ تھا کہ جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا۔ میں نے اب تک تقریباً کوشش کی ہے کہ باڈی سے متعلق جتنے بھی سوالات ہیں ان کے میں جوابات دے سکوں جو ہمارے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں، لیکن آخر میں جو اس کو میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انسان کے جسم کو جو کچھ بنایا ہے بہت کمال کا بنایا۔ دیکھیں مثلا ہمارے سر پہ بال رکھے، ہمارے سر کے بال کی وجہ سے یہ جو بال ہے ہمیں چوٹ سے بچاتے ہیں، سردی گرمی سے بچاتے ہیں۔ ہمارا جو ماتھے پر پیشانی پر ہمارے بال نہیں رکھے، اب اس کا کیا ہوگا کہ جو روشنی ہے وہ آرام سے آنکھوں تک پہنچ سکتی ہے۔ ہمارے آنکھوں کے اوپر یہ دیکھیں یہ ابھار رکھیں، اس کی وجہ سے پسینہ آنکھوں کے اندر نہیں جاتا۔ ہمارے آئی بروز جو ہیں یہ بھی ایک آنکھوں کا شیڈ ہے اور انسان کی آنکھوں کو تیز روشنی سے بچاتے ہیں۔ اس طرح ناک کے جو نوسٹرلز ہیں اس کو نیچے رکھا تاکہ جو ناک کی سلوٹ ہے وہ نیچے کی طرف جائے جو ہے نا، اور اوپر کی طرف جانا تاکہ وہ برا لگے گا اور آنکھوں کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ ہمارے جو آگے کے دانت ہیں وہ باریک رکھے ہیں تاکہ ہم شے کو کاٹ سکیں۔ داڑھیں ہماری چوڑی رکھی ہیں تاکہ ہم شے کو پیس سکیں۔ ہتھیلی پر بال نہیں رکھے تاکہ ہماری جو چھونے کی حص ہے وہ ٹھیک طور پہ کام کر سکے۔ ہماری پلکیں رکھی ہیں تاکہ اگر آنکھوں میں کچھ جانے لگے تو ہم آنکھیں بند کر لیں، اور آنکھوں کے اندر کیونکہ آنکھیں بہت نازک ہیں اس کو کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو، ہماری جو آئی سائٹ وہ متاثر نہ ہو۔ دل کو ایک تھیلی میں رکھا کیونکہ جب انسان گرے تو انسان کو چوٹ نہ لگے، اور ناک کو دونوں آنکھوں کے درمیان رکھا تاکہ دونوں آنکھوں کا ایک بیلنس ہو اور ہمیں چیز صحیح نظر آئے۔ یعنی اب انسان کے جس چیز کو بھی دیکھیں گے جہاں پہ گھٹنے رکھے ہیں، گھٹنے ٹرن ہوتے ہیں، انسان آرام سے بیٹھ سکتا ہے۔ کوہنی رکھی ہے، کوہنی کی وجہ سے انسان اپنے بازو موڑ سکتا ہے۔ انگلیاں رکھی ہیں، انگلیوں کی وجہ سے انسان ہر چیز کو پکڑ سکتا ہے۔ ناخن رکھے ہیں، ناخن کی وجہ سے انسان کی گرپ مضبوط ہو جاتی ہے۔ انگوٹھا رکھے، اس کی وجہ سے انسان کی گرپ اور زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ انسان کے پورے جسم کو جب آپ غور کریں گے تو آپ واقعی یہ بات مانیں گے کہ واقعی جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔